बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पब्लिक पल्स और मैं हूं अनवर रज़ा। अमेरिका के ईरान पर हमले रोकने से कशीदगी कम हुई है, ख़त्म नहीं। सदर ट्रंप के इस फैसले ने कई सवालात को जन्म दिया है कि क्या सफारतकारी के ज़रिए इस मामले को हल किया जाएगा, और क्या यमन और सऊदी अरब के दरमियान जो कशीदगी बढ़ रही है अमेरिका उससे फ़ायदा हासिल करना चाहता है, या फिर अमेरिका के दिफाई ज़खायर में कमी एक बहुत बड़ा मसला है। इन्हीं तमाम सूरत हाल पर गुफ्तगू के लिए, इन सवालात के जवाब हासिल करने के लिए हमने दावत दी है एयर कमोडोर खालिद चिश्ती साहब को। खालिद साहब ज्वाइन करने के लिए बहुत शुक्रिया। और मेरे साथ मौजूद है माहिर कानून तजियाकार बैरिस्टर साद रसूल साहब। बैरिस्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। खालिद चिश्ती साहब, प्रेसिडेंट ट्रंप के ईरान पर हमले करने के फैसले के मकासद क्या हो सकते हैं? जी बहुत शुक्रिया साहब और बैरिस्टर साद साहब, आपने इनवाइट किया है। देखिए, हमले के मकसद तो क्लियर हैं और हम देख रहे हैं कि अभी तक पूरे उस तरह नहीं हुए जिस तरह अमेरिका ने जंग अनलिश की थी। मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स तो ज़ाहिर इसलिए किए गए थे कि रजीम चेंज हो जाए, न्यूक्लियर प्रोग्राम अनवाइंड हो जाए, बैलिस्टिक मिसाइल को कंट्रोल या रोल बैक कर दिया जाए। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर बहुत सारे तरीके उन्होंने अप्लाई किए। फिर स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का ईरान ने ढूंढ लिया एक न्यू फाउंड लीवरेज, और शायद ईरान को ये लगा कि जो न्यूक्लियर वेपन है वो तो कभी नहीं, पता नहीं उसने बनाना है या नहीं बनाना, और अगर बन गया तो इस्तेमाल पता नहीं कब करना है। उसके बाद स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ की एक न्यू फाउंड लीवरेज मिल गई, तो वो हम देखते हैं अनलीश हुआ। फिर उसके बाद उन्होंने मैनिफेस्ट करना शुरू कर दिया, ईरान ने अपनी सेंसिटिविटी शो की और ये एक बारगेनिंग चिप के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया कि अगर स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का जितना इफेक्टिव कंट्रोल ईरान के पास है वो उतना ही बेहतर बारगेनिंग पोजीशन में होगा। लेकिन अमेरिका को भी ये पता लगा कि बजाय सारा वॉर ऑब्जेक्टिव हट के स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ पर आ गया है, तो एक किस्म की, जिसको मैं लफ्ज़ यूज करता हूँ वॉर ट्रॉफी के तौर पर, तो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ सामने आ गया। फिर अमेरिका ने जोर लगाया कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को अनडू कराया जाए, फिर अनब्लॉक नहीं करा सके तो उसको काउंटर ब्लॉक 2 दफा कर दिया। तो आई थिंक ये है इस वक्त। अब आने वाले वक्तों में क्या होगा वो तो डिपेंड करेगा कि कितनी पेन थ्रेशोल्ड दोनों मुल्कों में से किसकी ज्यादा है। पेन, मैं फिजिकल डिस्ट्रक्शन की बात नहीं करता, मैं वॉर स्टैमिना और विल टू फाइट की भी बात कर रहा हूँ। तो आने वाले वक्तों में पता लगेगा कि अमेरिका को ज्यादा कॉस्ट पड़ी है इन द फॉर्म ऑफ पेन, जैसा ईरान कर रहा है उसको डाइवर्सिफाई कर रहा है और ज्यादा पेन टेकिंग बना रहा है। लेकिन ऑन द अदर हैंड ज़ाहिर ईरान की भी बड़ी डिस्ट्रक्शन हुई है। लेकिन आने वाले वक्तों में डिपेंडेंट होगा कि कौन ब्रिंक पहले कौन करता है, आंख पहले कौन छपकता है डर के। जी साथ साहब, आप देख रहे हैं कि अमेरिका अब शहरी, जो आपकी इजाजत से मैं जी आप बात कीजिए। सर, आपने ये बड़ी अच्छी बात आइडेंटिफाई की एंड थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग आवर शो एंड गिविंग अस टाइम टुडे। सर आपने बड़ी अच्छी बात की, जो आपने ऑब्जेक्टिव्स अभी एक ब्रीफली ले डाउन किए, जिसमें से आपने सर थोड़ी फिर भी आई थिंक यू वर सॉफ्टर इन योर एनालिसिस। अगर इसमें अमेरिकन ऑब्जेक्टिव्स की बात की जाए तो सर वैसे तो ये एक मिडिल ईस्ट के कंट्रोल, ऑयल के कंट्रोल से एक लार्जर ऑब्जेक्टिव शुरू हुआ था, जिसमें ग्रेटर इजराइल, एब्राहम अकॉर्ड्स, बहुत सारी चीजें थी। उसका एक लेसर सर ऑब्जेक्टिव था अमेरिका की तरफ से कि चलें कम से कम रिजीम चेंज कर लें। फिर उसका एक लेसर ऑब्जेक्टिव था कि चलें कम से कम अगर रिजीम चेंज नहीं करते तो न्यूक्लियर चीजें गिव अप हो जाएं या वो डिस्ट्रॉय हो जाएं। जब वो डिस्ट्रॉय नहीं हुई तो चलें गिव अप हो जाएं, ईरान न्यूक्लियर अपने कैपेबिलिटी गिव अप कर दे, उसको डेवलप करने का प्रॉमिस करे कि वो नहीं करेगा, और फिर बैलिस्टिक एक्टिविटी के साथ भी ये करे। इसमें से आधी बातें सर कम से कम न्यूक्लियर की हद तक वो हैं जो बहरीन ने के फॉरेन मिनिस्टर ने खुद कहा कि IAEA के साथ ऑलरेडी तकरीबन सेटल हो गई थी वॉर से पहले, वॉर इनिशिएट होने से पहले। उसके बाद सर हुर्मुज के ऊपर जब ये वॉर ट्रॉफी, सर जैसे आपने कहा कि ये वॉर ट्रॉफी के तौर पे क्लेम हुआ, के तौर पे इसमें इंटरप्ले हुआ, और वो भी अकम्प्लिश नहीं हो सका अमेरिकन मिलिट्री टारगेट्स और या एसेट्स के साथ, काइनेटिक फोर्स के साथ। सर इतनी ज्यादा मिसकैलकुलेशन इन तमाम मराहिल के ऊपर जो वेस्टर्न स्ट्रेटेजिक एस्टैब्लिशमेंट है उसने सर कैसे की? मतलब ठीक है, इसमें से एक दो ऑब्जेक्टिव उन्होंने फलां चीज मिसकैलकुलेट कर ली, फलां चीज अंडर एस्टिमेट कर ली। सर इसको अगर हम एक मुहज़्ज़ब मुआशरा नहीं होते तो इसे हम डिफीट कहते हैं, आउटराइट डिफीट कहते हैं अमेरिकन की। इसमें हम सेटलमेंट कह रहे हैं, दीगर चीजें कह रहे हैं। अगर कोई ऑब्जेक्टिव भी 3-4 महीने के अंदर और लार्जर ऑब्जेक्टिव भी अचीव नहीं हुआ तो सर ये तो इफेक्टिवली एक सरेंडर की टर्म्स होनी चाहिए इसके अंदर, रादर देन कि कोई सेटलमेंट की टर्म्स हो। जी थैंक यू वेरी मच बैरिस्टर साहब फॉर पॉइंटिंग आउट कि मैं वाकई इंटेंशनली सॉफ्ट हूँ कि मैं सिर्फ तजिया करता हूँ, मैं जजमेंट नहीं देता। पहली बात तो ये
मैं अपना एनालिसिस या अपनी जो पढ़ाया होता है वो आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। देखिए वजह जिस तरफ आप इशारा फरमा रहे हैं कि जी कैसे हो गया और अमेरिका को रियलाइज नहीं हुआ, एक तो एक एलिमेंट ऑफ एरोगेंस है उसके। जब आप सुपर पावर हो जाते हैं तो फिर अगर आपको बड़ा कर्टेल करना पड़ता है। सोवियत यूनियन जब था तो फिर भी एक एलिमेंट ऑफ चेक एंड बैलेंस था। उसके बाद जब आपने देखा कि सोवियत यूनियन टूट गया, उसके बाद अमेरिका ने चंद एडवेंचर मिसएडवेंचर किए। चले मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। एरोगेंस ये है, आज की नहीं है। 4 जुलाई 1988 को एक जहाज शूट डाउन हो गया था, आपको याद होगा, ईरानियन एयरलाइन का। ऑलमोस्ट स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे एक जहाज अमेरिकन खड़ा था जिसने नीचे से मिसाइल करके निशाना बनाया था, वो क्लाइंब आउट कर रहा था। कोई थ्रेट, एयरलाइनर थ्रेट नहीं होता नेवल शिप के किसी को। तो 290 लोग जान से गए थे, 6 पाकिस्तानी भी थे, 56 बच्चे भी थे उसके अंदर। क्या हुआ? अमेरिका ने रिग्रेट, अफसोस, माजरत कुछ नहीं किया, $62 मिलियन कंपनसेशन दे दी। उस वक्त जो जॉर्ज बुश सीनियर थे उन्होंने कहा था नो वे दैट वी विल से सॉरी टू इरानियंस, अपोलोजाइज नहीं करेंगे। एरोगेंस अब तब आ जाती है जब आप चंद घंटे के अंदर वेनेजुएला का सदर उसकी बीवी को उठा के अमेरिका ले जाते हैं। तो आपको एक, मैं इसको लफ्ज को यूज करता हूँ, ये डिल्यूजनल एस्केलेशन ट्रैप में आप चले जाते हैं। जब ये हुआ था वेनेजुएला का, और बहुत सारे दोस्तों ने मुझसे पूछा कि ईरान पर हमला हुआ तो क्या होगा, मैंने कहा डिल्यूजनल एस्केलेशन ट्रैप में चला जाएगा अमेरिका। ये नहीं, डिल्यूजन ये होता है कि यू टेंड टू बिलीव व्हाट इज राइट और रॉन्ग, या रियलिटी या नो रियलिटी, आपको एहसास ही नहीं होता, क्योंकि आप समझते हैं जो मैं समझ रहा हूँ, जो मैं बिलीव कर रहा हूँ वही हकीकत है, और एक्चुअल में वो ट्रैप होता है। आप समझते हैं कि माजरत सर थोड़ी सी कथा कलामी की, अगर सर इसको थोड़ा सा आपकी इजाजत से आगे लेके चलें सर, कि अब सर जबकि कुछ चीजें एक्सपोज हुई इंटरनेशनल सिस्टम की, जिसमें अमेरिकन हेजेमनी भी एक्सपोज हो गई और इंटरनेशनल लॉ भी एक्सपोज हो गया कि अगर बाकी कोई हेजेमन बन जाए तो कोई यूएन नहीं है, कोई यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल नहीं है, कोई नेटो नहीं है। अभी हमने सर इफेक्टिवली यूक्रेन के अंदर भी देख लिया, कोई इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस नहीं है, नेतन्याहू को इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने सजा दे दी, उसका कोई इम्पैक्ट नहीं है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। सर मतलब जो ऑर्डर सर कोलैप्स हुआ है, इसके बाद सर एक तो नए ऑर्डर की तश्कील होगी सर, उन मुआहदों का क्या होगा जो पुराने ऑर्डर ने किए, इन पर्टिकुलर एब्राहम अकॉर्ड सर, जिसका गारंटर यूएन नहीं थी। एब्राहम अकॉर्ड सर, सॉरी मैंने एब्राहम अकॉर्ड कहा, ये जो गाजा पीस प्लान सर जो था, जिसके ऊपर हम भी सिग्नेटरी थे, जिसमें सर उसकी यूएन गारंटर नहीं थी, यूएनएससी गारंटर नहीं थी, कोई इंटरनेशनल बॉडी गारंटर नहीं थी, अमेरिकन प्रेसिडेंसी उसकी गारंटर थी। उन मुआहदों का सर क्या होगा अब या हेयर ऑनवर्ड्स? ये आपका बहुत अच्छा सवाल है, लेकिन मैं फिर एक हिस्ट्री से कन्वर्ट करूंगा या कनेक्ट करने की कोशिश करूंगा। देखिए इस वक्त अमेरिका में तकरीबन अमेरिका के अपनी सॉइल या अपनी जमीन से बाहर आपको अंदाजा होगा कि तकरीबन 800 स्टेशंस और बेसेस हैं, और उसके बाद नंबर 2 पर जो मुल्क है उसके 5 सिर्फ हैं दुनिया में, और चाइना का 1 है, जिसके 5 है वो रशिया है, 800 अमेरिका के हैं। क्यों है? इन्फ्लुएंस। अमेरिका चाहता है कि दुनिया की पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, पेट्रोल, डॉलर, डिप्लोमेसी पर मेरा इन्फ्लुएंस हो। अब आपने बिल्कुल ठीक पॉइंट आउट कहा कि जब पीस बोर्ड कहा गया था तो आपको याद है कितना अमेरिका का इन्फ्लुएंस था। वो उसी इन्फ्लुएंस को, चाहे बाद में वो एरोगेंस में कन्वर्ट हो जाए, वो उसी इन्फ्लुएंस के तहत जिस मुल्क को इशारा करते थे वो चला जाता था, वहां पहुंच जाता था साइन करने के लिए। जिसको कह रहे थे इसको मैंने नहीं बुलाना, वो घर बैठा रहता था। क्या हुआ इन चंद महीनों में जब से वो पीस बोर्ड हुआ, और अब जो जंग के बाद चले 28 फरवरी से लेके आज तक जो तकरीबन 150 दिन हो गया, आज क्या फर्क पड़ा? इन्फ्लुएंस कॉम्प्रोमाइज हुआ है, सब आप एग्री करेंगे। जब इन्फ्लुएंस कॉम्प्रोमाइज हो जाता है तो लोगों का ट्रस्ट कॉम्प्रोमाइज होता है आपके ऊपर, जो सुपर पावर होता है। और खास तौर पर अमेरिका ने शायद अब रियलाइज किया है, जो हम पढ़ते पढ़ाते आए सारी उम्र, कि जब आप ऑफेंस लॉन्च करते हैं, आप इनपुट जितनी मर्जी ले लें, जितनी मर्जी इंटेलिजेंस गैदरिंग कर दें, वॉर गेमिंग करवा लें, हाइपोथेसाइजेशन कर लें दुश्मन की, जब आप हमला कर देते हैं तो फिर दुश्मन का रिएक्शन आपके आउटकम का हिस्सा बन जाता है, इंटेग्रल पार्ट, मस्ट पार्ट, यू कांट एस्केप। अभी क्या हो रहा है? ईरान छोड़ नहीं रहा, अब कंबल छोड़ने वाली बात हो रही है। तो मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि आपने पूछा वो क्या होगा एग्रीमेंट का, एग्रीमेंट वही हो रहा है। अभी कुवैत ने हमारे साथ एग्रीमेंट करना चाह रहा है या हो गया पाकिस्तान का। वो इन्फ्लुएंस अमेरिका का कॉम्प्रोमाइज हुआ तो उन्होंने एक न्यू इन्फ्लुएंस ढूंढने की कोशिश की। ये सारी दुनिया में होता है, इट इज नेचुरल। पिछला जो पीस बोर्ड था, मेरा नहीं ख्याल कि वो अमेरिका को पोजीशन हासिल रही है जो उस वक्त थी। साहब आप बताइएगा कि जो यमन और सऊदी अरब के दरमियान एक कशीदगी बढ़ रही है, इससे ये जो कशीदगी है खित्ते के दीगर ममालिक की तरफ भी बढ़ेगी, और इससे क्या अमेरिका इसलिए पॉज ले रहा है इस जंग में कि वो फिर दोबारा एक बड़ी कार्रवाई के लिए तैयार कर रहा है खुद को?
देखिए बात यह है कि माजरत के साथ सबसे पहली बात तो यह है कि कुछ इंटरनेशनल स्टेक होल्डर्स ऐसे हैं जिसमें इसराइल सर फहरिस्त है, दीगर भी कुछ ममालिक हो सकते हैं, जिनका एक क्लियर इंटेंट ये रहा है जब से ये काइनेटिक एक्शन शुरू हुआ है, अब से तकरीबन 4-1 महीने पहले से, 3-4 महीने पहले से, कि किसी तरीके मिडल ईस्ट के अंदर मुस्लिम ममालिक से लड़ पड़े। आपने देखा है कि कंसिस्टेंटली ये एफर्ट की जा रही है कि किसी तरीके से अगर ईरान के रिएक्शन की वजह से, क्योंकि ईरान किधर 7 समुंदर पार अमेरिका के ऊपर तो अटैक कर नहीं सकता, तो अगर वो मुस्लिम ममालिक की बेसिस के ऊपर अटैक करेगा, अमेरिकन बेसिस के ऊपर, तो हो सकता है इन ममालिक की आपस में एक लड़ाई शुरू हो जाए। इसी तरह आपको याद होगा कि कुछ स्पॉयलर्स ने, इन पर्टिकुलर इसराइल ने, ये खबर आई कि इराक के ऊपर शायद हमला, ये खबर आई कि सऊदी अरब के ऊपर हमला हुआ है ईरान से, और फिर इराकी इंटेलिजेंस सोर्सेज ने, न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर खबर छपी, इराकी इंटेलिजेंस सोर्सेज ने ये क्लैरिफाई किया कि वो हमला ईरान की तरफ से सऊदी अरब पे नहीं हुआ था, कहीं और से हुआ था, एक इंटेलिजेंस ऑपरेशन था और उसका ईरान से कोई ताल्लुक नहीं था। तो यमन की लड़ाई भी सऊदी अरब के साथ इफेक्टिवली, तो इस खित्ते के अंदर अगर सब आपस में मुसलमान ममालिक लड़ पड़े तो दीगर दुनिया का और खासतौर पर इसराइल का बहुत भला होगा। और इसकी प्रॉक्सीज के थ्रू, दीगर चीजों के थ्रू बड़ी दफा कोशिश की गई है और अभी भी चल रही है। लेकिन मैं इसी के अंदर एक छोटा सा सवाल आपकी इजाजत से और अपना थोड़ा सा सवाल रखना चाहता हूं, एंड आई एम श्योर कि मार्शल साहब हमें इसमें थोड़ी सर वजाहत कर सकेंगे कि हमने एक वो 56 ममालिक की फौज बनाई थी जिसका काम ये था, जिसमें हम सब मुस्लिम ममालिक ने पर्सनल दिए, कुछ ने पर्सनल दिए, कुछ ने रिसोर्सेज दिए, कुछ ने पैसे दिए, और हम सब में उस फौज को इकट्ठे किया कि यहां पे अगर कहीं पे खूनरेजी होगी, कोई हमला करेगा, कोई आपस में लड़ेगा, तो एक फौज होगी जो प्रोटेक्ट करेगी। अच्छा, ईरान के ऊपर इसराइल ने हमला कर दिया, उस फौज का कोई पता ही नहीं चला कि वो थी किधर, ईरान खुद ही आज तक लड़ रहा है, वो फौज मुसलमानों के ऊपर, ईरान भी मुसलमान मुल्क है, अटैक अगर इसराइल कर दे या अमेरिका कर दे तो वो फौज नहीं लड़ी। फिर दीगर मुस्लिम ममालिक के ऊपर अटैक हो गया तो फिर भी वो फौज हरकत में कोई उस थिएटर में भी नजर नहीं आई। जब सऊदी अरब के ऊपर भी इवन अटैक हुए, यूएई पे हुए, कतर पे हुए, तो उस फौज में कोई ज्यादा हरकत नजर नहीं आई। हाउएवर ये जो यमन की बमबारी है उसके अंदर कुछ ऑन एंड ऑफ पता चलता है कि शायद उसका भी कोई एक्शन है। वो तो एक पीस मेकिंग, आपस में सॉलिडेरिटी दिखाने के लिए कि हमारे पे कोई बाहर से अटैक नहीं करेगा, एक फौज क्रिएट की गई थी। सर, आपके ख्याल में वो मौसर है, उसमें रिसोर्सेज देने चाहिए, उसकी तश्कील नौ होनी चाहिए, वो ऐसे ही चलनी चाहिए, उसका सर क्या रोल है इन पर्टिकुलर ये यमन की बॉम्बिंग के अंदर? बैरिस्टर साहब, पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा, जो मैंने पिछले सवाल के जवाब में अर्ज किया, कि उसके जो भी आप 56 मुल्क कहें या 52 मुल्क कहें, उनकी फंडिंग या रिसोर्सेज किसके हाथ में, यानी किसने एस्टैब्लिश की थी, अफोर्डेबिलिटी किसकी होगी, जिसकी अफोर्डेबिलिटी होगी उसका मैंडेट होगा नंबर 1, जिसका मैंडेट होगा उसकी नेशनल इंटरेस्ट से कन्वर्ज करेगी। तो ऐसी अगर कोई फौज है जो ऑब्वियसली कभी विजिबल तो नहीं हुई, मोर ऑफ हमारे नॉलेज में है कि कोई ऐसी बनाई गई थी, उसकी मैनिफेस्टेशन कभी नजर नहीं आई, ना कोई उसका परेड नजर आई, ना कोई उसका शो ऑफ फोर्स कभी नजर आया, ना सऊदी अरब की किसी परेड ग्राउंड के अंदर हमें वो अलहदा फोर्स का कोई दस्ते नजर आए वहां के। तो अपनी जगह वो रही। जब मुसलमान ममालिक के दरमियान, बिल्कुल आपकी ऑब्जर्वेशन से मैं 200% एग्री करता हूँ कि इसराइल की टॉप प्रायोरिटी यही रही है, और दरमियान में आपको फॉल्स फ्लैग भी नजर आता है, एलिमेंट उन्होंने जरूर रही है कि किसी तरीके से ये मुसलमान ममालिक आपस में कन्वर्ट होने की बजाय डाइवर्ट हो, रीच ऑफ ट्रस्ट हो, लड़ना शुरू कर दें। मैं तो अप्रिशिएट करता आया हूँ तमाम जीसीसी के और अरब ममालिक जिन्होंने रिटेलिएट नहीं किया ईरान को, बिकॉज रिटेलिएट कर देते तो मेरा ख्याल है ईरान सिट बैक करके रिलैक्स हो जाता और तमाशा देखता। ये तो बहुत अच्छा हुआ है, लेकिन उसके फौज का मेरा ख्याल है, मुझे तो आज तक यही नहीं पता कि उसकी मैनिफेस्टेशन, हायरार्की क्या है, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर क्या है, ह्यूमन रिसोर्स कॉम्पोजिशन क्या है, वेपन्स कौन से होल्ड करती है, वॉर ऑब्जेक्टिव क्या है, डॉक्ट्रिन क्या है उसकी वॉर फाइटिंग। तो जब तक वो क्लियर ना हो, इट्स मोर ऑफ मेरा ख्याल है, मैं कह नहीं सकता कि सब्सटेंस उसका कितना है, उसका मैंडेट कितना है, और जैसे मैंने कहा कि उसका अल्टीमेट कमांडर या किसके ताबे है, यानी कौन उसको करता है, किसी पर्टिकुलर मुल्क के तो नीचे नहीं है। अगर वो नहीं है तो फिर उसका मैंडेट हमें क्लियर होना चाहिए, वो तो कभी पब्लिक नहीं किया गया। खालिद साहब, ये भी बताइएगा कि अमेरिका ने सऊदी अरब को वाजे किया है कि अगर आप
اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں تو پھر آپ کے ساتھ جوہری ایگریمنٹ کیا جا سکتا ہے. اس سے جو دیگر ممالک ہیں مسلم ان پر کیا اثر پڑے گا؟ ڈاکٹر صاحب بیسیکلی تو انسینٹیوائز کیا جا رہا ہے نا, یہ کیرٹ سٹک والا, اس میں صرف کیرٹ نظر آ رہی ہے اور ساتھ بیگیج ہے, بائی ون گیٹ ون فری ہے, وہ والا سچویشن ہے. کیونکہ یہاں کہا جا رہا ہے کہ امیجن کریں ایک ایلیمنٹ آف پیس, نیوکلیر انریچمنٹ پیسفل جو ہے, وہی پیسفل نیوکلیر انریچمنٹ جو ہے وہ ایران کے لیے خراب ہے. اس کو انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن اگر 2015 سے 18 میں کئی دفعہ وزٹ کر کے اوکے کر چکا ہے, تو اس وقت وہ ٹھیک نہیں ہے. یہاں پہ خود سیٹ اپ کیا جا رہا ہے, خود اسٹیبلش کیا جائے گا, خود سب کچھ کیا جائے گا. تو یہاں ڈوئل سٹینڈرڈ امریکہ کے نمبر 1 ہے. دوسرا, انہوں نے ایک بنیادی طور پہ سعودی عرب کو ایک سینس آف سیکورٹی دی ہے. تیسرا اور موسٹ امپورٹنٹ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جو ایک ایلیمنٹ آف انسیکیورٹی پیدا ہوئی ہے تمام عرب ملکوں میں, وہ ایک ویکیوم کریٹ ہوا ہے انفلوئنس کا. وہ امریکہ ابھی بھی زور لگا رہا ہے, اور مارکو روبیو نے, آپ کو یاد ہوگا, فوری طور پر دورہ کیا تھا مڈل ایسٹ کا جنگ بندی کے بعد. وہ یہی باور کرانا چاہ رہے تھے کہ آپ کو ہمارے پہ اعتبار رکھنا چاہیے, ہم ابھی بھی سپر پاور ہیں, ہم ابھی بھی سب سے ملٹری اور ایئر فورس نیوی ہیں. تو وہ کانفیڈنس ایک ری گین کرنے گئے تھے, اور ساتھ ہی انہوں نے انسینٹیوائز بھی کر دیا ہے, ایک پیکج بھی آفر کر دیا نیوکلیر کا. شاید یہ دوسروں کے لیے بھی ہنٹ ہے کہ اگر آپ ہمارے امبریلا میں, ہمارے انفلوئنس میں رہیں گے تو نیوکلیر پہ آپ کی بھی باری آ سکتی ہے. تو یہ میرا خیال ہے مور ٹو ڈو ود دا اسٹریٹجک گینز, بیسیکلی شارٹ ٹرم گین, لانگ ٹرم گین, جو بھی کہہ لیں. لیکن چھوٹی سی بات کر کے میں اس کو کلوز کروں گا. جو ملٹری بیسز امریکہ نے یہاں اسٹیبلش کیے تھے مڈل ایسٹ کے اندر, وہ تو کمپلیٹ اینڈ کمانڈ اینڈ کنٹرول امریکہ کے پاس تھا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اگر نیوکلیر لگ گیا تو کس کے پاس کنٹرول ہوگا, اور obviously کون انٹری ایگزٹ کرے گا. ان بیسز کے اوپر بھی ہم لوگ نہیں جا سکتے تھے. تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ڈیپینڈ کرے گا, مٹیریلائز بھی ہوتا ہے, اور ڈیپینڈ کرے گا کہ سعودی عرب اتنی پرائز دے سکتا ہے. وہ جو ابراہم اکارڈ کی بیرسٹر صاحب بھی بات کر رہے تھے اور آپ بھی بات کر رہے ہیں, تو میرا خیال ہے ایک بہت چیلنجنگ سچویشن ہوگی. وہ کیرٹ اینڈ اسٹک والا ہی ایلیمنٹ ہے کہ اگر آپ یہ کر دیں تو آپ کو ہم یہ بارگین کر دیں. سر, مجھے بریک کی طرف جانا ہے. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور اپنی قیمتی آراء سے ہمیں اور ہمارے ناظرین کو آگاہ کیا. مجھے پر بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے بھارت میں اٹھنے والی تحریک اور اس کے نتیجے میں جو مودی سرکار بے نقاب ہوئی ہے, اس پر گفتگو کریں گے. میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. بھارت میں تعلیمی نظام میں بدعنوانیاں, کرپشن کو طلباء نے اتنا بے نقاب کیا کہ مودی سرکار کے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور شدت پسندی بھی دنیا بھر نے دیکھی اور ان کے وزیر تعلیم کو مستعفی ہونا پڑا. اس پر گفتگو کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سینئر صحافی, تجزیہ کار راجہ فیصل صاحب نے. راجہ صاحب, جوائن کرنے کے لیے بہت شکریہ. بتائیے گا, یہ جو تحریک ہے طلباء کی, اس نے بھارت کے جو بے نقاب کیا ہے مودی سرکار کی چیرہ دستیوں کو, انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو, ان کی شدت پسندی کو اور اقلیتوں کے حقوق کو سلب کرنے کو, اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, جب سے ہم مودی جی کی سرکار کو دیکھ رہے ہیں 2014 سے آنورڈ, تو وہ ہمیں پتا ہے کہ ایک سیٹ پیٹرن کے تحت وہ اپنی حکومت کو چلا رہے تھے, جس میں کہ 1 بائی 1 سارے کے سارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے اوپر ایک قبضہ جمانے کی کوشش تھی, جس میں کہ جو ہارڈ لائنر ہندتوا آئیڈیالوجی کے پرچارک ہیں وہ اس میں انوالوڈ تھے. اصل فیصلے نیو دہلی سے شفٹ ہو چکے تھے ناگپور میں. ناگپور RSS کا ہیڈ کوارٹر ہے. جو اصل فیصلے تھے پورے کے پورے ملک کو چلانے کے, وہ ناگپور سے ہو رہے تھے. ہم نے یہ دیکھا کہ 1 بائی 1 کہ جتنی بھی ان کی کورٹس ہیں, پھر سپریم کورٹ تک, اس میں جو چہرے نظر آنے شروع ہوئے, چیف جسٹس تک کے جو لوگ ہیں, وہ سارے کے سارے until unless they were approved from RSS ہیڈ کوارٹر, وہ نہیں لگ رہے تھے. اور چیف آف آرمی سٹاف کی لے لیجئے, جنرل پانڈے جو کہ ایک انجینئرز کور کے افسر تھے, اور انڈین ملٹری کی تاریخ میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی کہ جو انجینئرز کور کا افسر ہے اس کو پہلے تو 2 کور کمانڈ کرنے کے لیے دے دی گئی, اور پھر اس کو چیف آف دی آرمی سٹاف بھی بنا دیا گیا. اس وقت آئی اسٹل ریمبر جنرل جوشی تھے, وہ بھی انفینٹیرین تھے, پھر ساتھ میں ایک اور افسر جو تھے ان کے, وہ بھی انفینٹری کے افسر تھے. ان کو پسے پشت ڈال کے جنرل پانڈے کو بنایا گیا. اس کی وجہ صرف اور صرف یہ تھی کہ ان کی جنم بھومی جو تھی وہ ناگپور کی تھی, اور ان کی جو فیملی ہے وہ لائف لانگ RSS کی ممبر تھی, جس کی وجہ سے کہ ان کو چیف آف آرمی سٹاف بنا دیا گیا. ہر ایک عہدے پہ, ہر ایک بڑی پاورفل پوزیشن پہ آہستہ آہستہ انہوں نے RSS ڈریون آئیڈیالوجی کے جو لوگ تھے ان کو بٹھانا شروع کر دیا. اب یہ جو نیٹ ایگزامز, جس کے لیے کہ پورے ملک سے جو ینگ طلباء ہیں
وہ اس میں اپیئر ہوتے ہیں اور ان کو ایک لائف چینجنگ ایکسپیرینس ان کے لیے ہوتا ہے اور ایک اپرچونٹی ہوتی ہے کہ ہماری لائف چینج ہو جائے گی. اور اس کے تحت ہوتا کیا ہے کہ وہ بے شک پورا سال لگا کے محنت کرتے ہیں, اینڈ آف دا ڈے ان کو ملتا کیا ہے کہ پیپر لیک ہو گئے, اور لیک کر کے فائدہ کن کو پہنچایا گیا؟ ونس مور آر ایس ایس کے ڈریون اسٹوڈنٹس کو, تاکہ یہ ہر ایک محکمے میں, ہر ایک جو پاورفل محکمہ ہے اس میں آر ایس ایس آئیڈیالوجی کے لوگوں کو اوپر لایا جائے. تو اس ساری جو حرکت تھی اس کی وجہ سے انڈیا ایز اے سوشل فیبرک اس میں بہت بڑی دراڑ آ گئی, اور اس کے اوپر گفت و شنید تو بہت لمبے عرصے سے جاری تھی, لیکن ان ریسنٹ ٹائمز کو 20 کے قریب طلباء نے خودکشیاں کر لی اس سارے معاملے میں, کیونکہ ان کی پوری زندگی کی محنت تھی جو کہ داؤ پہ لگ گئی. اور اس سارے تناظر میں یہ جو ینگ جنریشن ہے جن کو کہ کاکروچ کہا گیا کہ ان کو تو ہم کاکروچ کی طرح مسل دیں گے, اس طریقے سے ان کو ٹریٹ کیا گیا. جب وہ آ گئے روڈوں پہ نیو دہلی میں تو پھر ان کے پاس شروع میں بھی یہی کہتے رہے کہ جتنا مرضی پروٹیسٹ لے کے آ جائیں, وی آر ناٹ گوئنگ ٹو باؤ ان فرنٹ آف دیم. پھر یہ ان کے شکشا منتری جو ہیں وہ یہ بھی کہتے رہے کہ کون سا استعفیٰ, میں تو استعفیٰ نہیں دے رہا. اب اینڈ پہ ان کو مجبوری کی حالت میں استعفیٰ دینا پڑا. بٹ آئی بلیو یہ چیزیں اس شکشا منتری کے استعفے پہ نہیں رکیں گی, یہ اس کے بعد آگے مزید بڑھیں گی. کانسیکوینسز کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں میں کانسیکوینسز یہ دیکھ رہا ہوں کہ اب ایک جو سینٹیمنٹ ہے خصوصاً 2 لوگوں کے بارے میں, ایک ان کے جو ہوم منسٹر ہیں امت شاہ, ان کے اوپر بڑا اسٹرانگ ایک سینٹیمنٹ ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے ڈیل کیا ان اسٹوڈنٹس کے ساتھ, اور جس طریقے سے کہ فیمیل اسٹوڈنٹس کو مارا, ابھی اس کے اوپر مزید چرچا جاری رہے گی. ایک تو وہ بھی جائیں گے, اور اوور آل جو اس ساری جو وہاں پہ حرکت ہوئی ہے اس کے تناظر میں مجھے نہیں لگتا کہ مودی جی کوئی لمبا عرصہ سسٹین کر پائیں گے. اب ود ان بی جے پی بھی ایک ایسی سینٹیمنٹ ابھر کے آ رہی ہے جس میں کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ہماری پارٹی جو ہے اس کو اگر ایک پولیٹیکل پارٹی ہی رہنے دیا جاتا تو دیٹ واز گڈ انف. اب اس کو بی جے پی کو مزید آر ایس ایس کی طرف کے کھینچ کے لے کے جانا, اس کے اوپر سے وہ جو ایک پولیٹیکل ٹیگ لائن تھی وہ ختم ہوتی جا رہی ہے, وہ ریموو ہوتی جا رہی ہے, اور ایک ریلیجس جو سینٹیمنٹ ہے اس میں وہ پرسسٹ کرتا ہے. اور وہ ریلیجس سینٹیمنٹ جو ہے دیٹ از دی ایکسٹریم ریلیجوسٹی, جس کو کہ کاؤنٹر کرنے کی ضرورت ہے, نہ کہ اس کو ہم لوک سبھا میں بٹھائیں. تو میرے خیال میں آئی تھنک مودی جی کا جو قرا ہے وہ بھی نکل چکا ہے. صحیح ہے. سعد رسول صاحب, بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے آج پھر پاکستان کو دہشت گرد ملک قرار دیا, یہ الزام لگایا. اب پاکستان کے پاس ایک پھر گولڈن اپرچونٹی ہے کہ وہ عالمی سطح پر بھارت کا جو گھناؤنا چہرہ ہے جو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے بلوچستان اور کے پی کے میں دہشت گرد کاروائیاں کی جا رہی ہیں, ان کو بے نقاب کیا جائے. کیا کرنا چاہیے پاکستان کو, کیا سٹیپس لینے چاہیے؟ دیکھیے دو آبویسلی جو آپ نے بات کی یہ تو کنسسٹنٹلی کرنا چاہیے انڈیا میں ڈومیسٹکلی جو بھی حالات ہوں, لیکن یہ والا پریشر تو پاکستان کو کنسسٹنٹلی کریٹ کرنا چاہیے. کشمیر کے ریلیٹڈ پریشر بھی کنسسٹنٹ ہونا چاہیے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے, انڈیا کے اندر کیا ہو رہا ہے. ہمارا جو انٹرنیشنل چہرہ ہے اس کے اوپر ایک رنگ کشمیر کا ہمیشہ ہونا چاہیے. اور دوسرا یہ کہ بھارت اندر بھی جس طرح لوگوں کو ٹریٹ کر رہا ہے اور باہر پاکستان کے اندر جس طرح ٹیررزم ایکسپورٹ کر رہا ہے, اور ویسے صرف پاکستان کے اندر نہیں, ان کے بنگلہ دیش کے ساتھ بھی اسی طرح کے مسائل چل رہے ہیں, ماضی میں سری لنکا کے ساتھ بھی اسی طرح کے چلتے رہے, نیپال کے ساتھ چلتے رہے, ایون چائنا کے بارڈر کے اوپر کشیدگی رہی. بھارت کا جو ایک اگریسو بغیر وجہ کے اسٹانس ہے اس ریجن کے اندر دیگر گرد و نواح کے ملکوں کو ڈیسٹیبلائز کرنے کا, اور خاص طور پہ پاکستان کے ساتھ اس کا یہ رویہ جہاں پہ وہ ٹیررزم ایکسپورٹ کرتا ہے, اس کو ہمیں کنسسٹنٹلی بیان کرتے رہنا چاہیے ریگارڈلیس آف کہ انڈیا کے اندر کیا ہو رہا ہے. لیکن بات یہاں سے تھوڑی سی آگے کی بھی سوچنی چاہیے. انڈیا میں جب بھی نریندر مودی کو اور اس کی فیشسٹ رجیم کو کسی بھی دشواری کا سامنا ہوا ہے تو ان کے پاس دو کارڈز ہیں افیکٹولی, جو کہ آر ایس ایس اور آر ایس ایس بی جے پی کا کمبینیشن 2 کارڈز استعمال کرتا ہے. جب بھی وہ ڈومیسٹک کچھ ریجن کے اندر ایز آر ایس ایس کام کر رہے ہوتے ہیں تو وہ زیادہ, جس طرح کہ ابھی راجہ صاحب نے بھی فرمایا, وہ زیادہ ریلیجوسٹی کا کارڈ استعمال کرتے ہیں. وہ اپنے ریلیجس سمبلز لے کے آتے ہیں جس کی وجہ سے قائد اعظم نے 2 نیشن تھیوری کی بھی بات کی تھی, اور وہ بھی ایز اٹ ہیپنز ناگپور کے جلسے سے وہ والی بات قائد اعظم کی بھی شروع ہوئی تھی.
तो उनकी जो आरएसएस वाली स्कीम है वो रिलीजन के मेथोडोलॉजी को और रिलीजन के सिंबलिज्म को इन्वोक करती है, और जो उनकी बीजेपी की रिजीम है वो उसी को पहले ट्रांसलेट करती है और फिर उसके अंदर पेट्रियटिज्म भी मिला देती है कि जी हम असल में भारत के अंदर एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, वो एक उनके इसके निक नेम्स भी हैं, वो एक दूसरे को जो कहते हैं, तो वो इसके अंदर अपनी एक नेशनलिज्म, पेट्रियटिज्म तो नहीं कहना चाहिए, नेशनलिज्म को एक ले आते हैं। और इन्हीं दो तरीकों से अंदर वो रिलीजन की बात करते हैं, और जब भी उनके ऊपर मुश्किल वक्त आए तो पाकिस्तान नेशनलिज्म को मजीद वो करने के लिए, हीट देने के लिए वो पाकिस्तान के साथ किसी न किसी जाहिरियत को शुरू कर देते हैं। आपने देखा कि माजी में भी जब मोदी के इलेक्शंस हो रहे थे उससे पहले पाकिस्तान के साथ जाहिरियत करने की कोशिश की, फिर एक फॉल्स फ्लैग करके पाकिस्तान के साथ जाहिरियत करने की कोशिश की, उससे पहले भी जब भी डोमेस्टिक का उनके ऊपर पॉलिटिकल प्रेशर बढ़ता है तो वो पाकिस्तान के साथ कोई ना कोई फॉल्स फ्लैग, कोई ना कोई प्रोवोकेशन करने की कोशिश करते हैं। तो नेचुरली इस टाइम के अंदर हमें अपने डिफेंसेस को भी थोड़ा सा देखना चाहिए। आई एम श्योर कि वो एट पार हैं, बट एज ए नेशन हमें इस बात को मद्देनजर रखना चाहिए बतौर कौम कि मोदी जैसी फैशिस्ट रजीम इस तरह के मौके पे कोई भी इस तरह का मिस एडवेंचर कर सकती है। और आखिरी बात जो हमें इसके अंदर मेरा ख्याल मद्देनजर रखनी चाहिए वो ये है कि हम भारत को देख के कुछ अपने लिए लेसन्स भी सीखें। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अक्लमंद वो है जो दूसरों के तजर्बे से नतीजा अखज़िया सीखने की कोशिश करता है। तो हमें देखना चाहिए कि जैसे भी राजा साहब ने कहा कि अगर आप किसी सिस्टम के अंदर एक चीज को इसको कानून के अंदर रेगुलेटरी कैप्चर कहते हैं कि एक चीज को, एक फिलॉसफी, एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी अगर सारे सिस्टम को कैप्चर कर लेगी और उसके अंदर दीगर लोगों की सुनवाई कम होती जाएगी या स्पेस कम होती जाएगी तो लोग फिर आउटपोर करते हैं, जैसे कि भारत के अंदर हमने करते देखा। हमें भी, हमारे अंदर भी बहुत सारे लोगों को इस तरह की शिकायत है, और पॉलिटिकल गवर्नमेंट को चाहिए कि वो इंडिया से सीखते हुए कुछ लोगों से गुफ्तो शनीद करे ताकि पॉलिटिकल प्रेशर कुछ कम हो और इस तरह की तकरीबकारी पाकिस्तान में ना हो। सही है। चलिए मुझे ब्रेक पर जाना, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे गुफ्तगू के सिलसिले को यही से जारी रखेंगे, मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। राजा साहब, तुलबा के एहतजाज के बायस मोदी ने वक्ती तौर पर सियासी प्रेशर तो कम किया है, आने वाले दिनों में कांग्रेस इससे कैसे फायदा उठा सकती है और जो इंडिया में तहरीकें चल रही हैं वो जोर पकड़ेंगी? जी बिल्कुल ऐसी है, वो जोर पकड़ेंगी, और ना सिर्फ ये कि कांग्रेस को इसका फायदा होगा और वो अपने लोगों को सामने लेके आएंगे, क्योंकि उनकी भी बहुत सी डिमांड्स हैं, जिसमें कि वो कांग्रेस की डिमांड्स हैं जो कि ऑब्वियसली दैट आर रिलेटेड टू कि सिस्टम, जिस तरीके का इलेक्टोरल सिस्टम इन्होंने बना दिया है, जिसमें कि आपको याद होगा कि जब मोदी जी री इलेक्ट हुए तो उसमें हमें एक ये भी देखने को मिला कि 27 जगह पे एक ही नाम के साथ वोट डले, एक महिला थी, औरत थी जिसके नाम पे वो वोट डले, और उसकी तस्वीर जो है वो ब्राजील की को मॉडल थी, उसकी जगह उसकी तस्वीर लगी हुई थी। तो इस किस्म के जो मुतालिबात हैं उनके ऊपर भी ताकि शफाफियत लाई जाए इलेक्टोरल सिस्टम में, तो मेरे ख्याल में वो भी आगे आएंगे। एंड किसान तो ऑलरेडी से बाहर निकले हुए हैं, और सुतलज मूवी के बाद तो एक तलखी पाई जाती है पूरे पंजाब में, और हमने ये देखा कि स्टूडेंट्स को भी सुतलज के बैनर्स के साथ काफी सारे जो पंजाब के लोग हैं वो भी इनके साथ आके शामिल हुए। आई थिंक थिंग्स आर नॉट गोइंग टू स्टॉप हियर। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि अब पहुंचेंगे और अपनी अपनी डिमांड्स के साथ पहुंचेंगे। लेकिन यहाँ सबसे जो हैरानकुन बात है वो ये है कि मुझे एक सेट पैटर्न नजर आ रहा है विद इन बीजेपी भी, जिसमें कि लास्ट ईयर से ऑनवर्ड वो खुद ये चाहते हैं कि मोदी जी जो हैं वो सेट असाइड हो जाएं। खुसूसन मई 2025 वॉर के बाद जिस तरीके से मिस हैंडल हुई इंडिया से चीजें, क्योंकि वो हैंडल कर ही नहीं सकते थे, वो खुद ही जंग की तरफ भागे, सेट बैक हुआ ने जंग की तरफ खुद ही भागे, फिर पाकिस्तान से मुंह की खाई, और फिर उसके बाद हमने ये देखा कि डिप्लोमेटिक फ्रंट पे भी वो कहीं नजर आने जोगे नहीं रहे थे। अब एक बंदा बहुत अहम है, जयशंकर जी, मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स, वो बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल है। उसकी वजह यह है कि लास्ट ईयर से उनका बेटा जो है वो न्यूयॉर्क में अंबानीज एंड अडानीज की फंडिंग से चलने वाला एक इंडियन थिंक टैंक, उसका जो न्यूयॉर्क चैप्टर है उसको हेड जो है वो इन्हीं का साहबजादा कर रहा है, जयशंकर जी का। वो पिछले साल से अपने वालिद मोहतरम के लिए लॉबिंग करता हुआ नजर आता है, और अब भी वो लॉबिंग करता हुआ वहां पे नजर आता है, और वो वहां पे बैठ के, न्यूयॉर्क में बैठ के वो ये कांग्रेसमैन से ये कहता हुआ
نظر آتا ہے کہ جس میں کوئی یہ کہتا ہے جی کہ مودی جو ہے وہ ان پڑھ ہے، جاہل ہے، ہمیں خود بی جے پی میں کوئی ایسا پڑھا لکھا چہرہ آگے لے کے آنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ جو تقیانوسی قسم کی باتیں ہمیں سننے کو ملتی ہیں پردھان منتری کی جانب سے، وہ ہم بھی نہیں چاہتے کہ آج کا جو بھارت ہے اس میں وہ اس طرح کی باتیں ہوں. تو وہ جے شنکر کے لیے آلریڈی سے لابنگ ہو رہی ہے. تو میرے خیال میں ود ان بی جے پی ایک سینٹیمنٹ ہے جو کہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے مودی جی کو سائیڈ لائن کیا جائے. لاسٹ ایئر آپ کو یاد ہوگا موہن بھگوت جو کہ آر ایس ایس کے لیڈر ہیں، آر ایس ایس کے چیئر پرسن ہیں، انہوں نے خود بھی یہ کہا تھا کہ مودی جی اب آپ 75 سال کے ہو گئے ہیں، اب آپ کو گھر جانا چاہیے، کسی فریش چہرے کو آپ موقع دیجئے تاکہ وہ آگے بھاگ دوڑ سنبھالیں بی جے پی کی. اور ویری ریسنٹلی ان کی طرف سے، کیونکہ ان کو بھی پتا ہے کہ ان کا بھی چہرہ مودی کی وجہ سے، ان کا بھی چہرہ پچھلے سال سے بہت زیادہ ٹارنش ہو چکا ہے. ایک امپیکٹ جو پوری دنیا کے سامنے جاتا ہے آر ایس ایس کا اور بی جے پی کا، وہ ہارڈ لائن آئیڈیالوجی کا اور ایکسٹریمسٹ آئیڈیالوجی کا جاتا ہے. تو اب وہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں. پچھلے دنوں انہوں نے تقریر میں بھی ایک جگہ یہ کہا کہ میں تو نوجوانوں سے یہ کہوں گا کہ ہر ایک مسجد کے تھلے آپ مندر نہ ڈھونڈا کریں. یعنی کہ وہ اب اپنے آپ کو ریوائیو کرنا چاہ رہے ہیں، اپنے آپ کو یہ چاہتے ہیں کہ میرا بھی جو چہرہ ہے وہ تھوڑا سا سافٹر امیج ہماری طرف سے بھی آئے. تو اس سارے تناظر میں آئی تھنک نو بڈی وانٹس بی جے پی بھی نہیں چاہتی، آر ایس ایس بھی نہیں چاہتی کہ مودی جو ہے وہ یہاں پہ بیٹھا رہے اور چلتا رہے، کیونکہ مودی ایک آؤٹ ڈیٹڈ قسم کا آئیڈیا ہو گیا ہے کہ جس میں کہ وہ کسی کا آئیڈیل بننے کے قابل ہو. پوری دنیا کو پتا ہے، خصوصاً سی آئی اے کو پتا ہے کہ وہ ٹیل اراؤنڈ ان کو کرتے رہے ہیں کہ کیسے انڈیا نے بی جے پی اور مودی جی یہ ملے امبانیز اینڈ اڈانیز کے ساتھ اور لسٹ ٹریڈ کرتے رہے رشین آئل کی. کروڈ آئل رشین لیا، اس کو ریفائن کیا اور وہی کروڈ آئل جو ہے وہ انڈین کر کے تو یہ یورپین ممالک کو بیچ کے تو بلینز آف ڈالرز بنا لیے. اب بندہ ان سے یہ پوچھے کہ آپ نے بلینز آف ڈالرز تو بنا لیے، امبانیز اینڈ اڈانیز کے 100 بلین ڈالرز تو نظر آتے ہیں، لیکن پھر عوام یہ پوچھتی ہے کہ ان 100 بلین ڈالرز سے آپ نے جابز کتنی کریٹ کی. تو ایک پوری کی پوری جو فیبرک ہے وہ ساری کی ساری تباہ ہو چکی ہے، جس کے تناظر میں کہ مجھے لگتا ہے کہ مودی جو ہیں وہ ایک لمبے عرصے تک یہ پریشر سسٹین نہیں کر سکتے. آئی سی این ان ہاؤس چینج، اور جے شنکر جو ہیں وہ اس وقت تک ان کی جو لابنگ ہے وہ بڑی اسٹرانگ لابنگ ہے. صاحب مجھے بتائیے گا کہ جب بھارت کے اندر سے مودی کے خلاف آوازیں زور پکڑتی ہیں اور ان کی شہرت کو اور ان کی حیثیت میں کمی آتی ہے تو پھر وہ ایڈونچر کرتے ہیں، پھر فال فلیگز آپریشن کرتے ہیں. ممکن ہے آنے والے دنوں میں وہ ایسی کوئی گھرونی حرکت بھی کریں. تو پاکستان کو اس کے لیے تیار رہنے کی ضرورت ہے اور پاکستان کو کیا لایا عمل اختیار کرنا چاہیے؟ دیکھیے میں نے جیسے کہ آپ سے میں پہلے بھی گزارش کر رہا تھا کہ بھارت کا تو یہ ایک کام ہے، بھارت کا نہیں، میں نے غلط کہا، بھارت کے اندر بھلے لوگ بھی ہیں جو اس وقت بھارت پہ آر ایس ایس کی حکومت برجماند ہے، ان کا اور ان کے حواریوں کا تو یہ کام ہے کہ جب ڈومیسٹک کہانی تھوڑی سی ہاتھ سے باہر ہو جائے تو اپنے اینیمی کے اوپر کچھ بلیم کرتے ہیں. وہاں پہ اکثر لوگوں کو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ آئی ایس آئی کے ایجنٹس ہیں، تو یہ ہیں تو وہ ہیں. ان کا مطلب ایک کانسٹنٹ اسکیئر کرو یہ بات ہے کہ پتہ نہیں پاکستان کو اگر وہ کسی طریقے ٹارگٹ کرنے کی کوشش کریں گے، کوئی ایکشن کرنے کی کوشش کریں گے تو شاید ان کی ڈومیسٹک پاپولیشن پہ ایک دھات سی ہوگی. یہ ان کا خیال ہے. میرا خیال ہے کہ انڈیا اس مومنٹ سے آگے جا چکا ہے. انڈیا کے اندر جو نئی جنریشن ہے وہ اس مومنٹ سے کہ آپ ڈومیسٹک پالیٹکس اور پریشر سے ڈسٹریکٹ کرنے کے لیے آپ ایک انٹرنیشنل کانفرنٹیشن شروع کر دیں، کوئی محاذرہ ہی شروع کر دیں. میرا خیال ہے کہ انڈیا کی جنزی جو ہے اور بیشتر دیگر پاپولیشن بھی اس بات کو سمجھ چکی ہے اور اب دنیا وہ نہیں رہی. اب اس طرح جھوٹ نہیں بولے جا سکتے. بھی فالس فلیگ آپریشنز اور دیگر چیزیں کرنے کی کوشش کی نا مشرق وسطیٰ میں کسی اور نے نہیں، دنیا کی سب سے بڑی طاقت نے. اور آج کا آپ سارا ویسٹرن میڈیا بھی اگر اٹھا کے دیکھ لیں تو گورنمنٹ کے جھوٹ اور دیگر چیزیں جو ہیں وہ لوگ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں. اسی طرح بھارت کے اندر بھی ہے. پاکستان کو اپنی دفاعی کیپیبلٹیز کو تیار رکھنے کے ساتھ ساتھ میرے خیال میں ایک کلیدی کام اور کرنا چاہیے. میرا نہیں خیال کہ ہمیں اس بات
پہ ڈیپینڈ کرنا چاہیے کہ اگر بھارت سے لڑائی ہوگی تو قوم اکٹھی ہو جائے گی. درست بات ہے کہ جب بھی بھارت سے کوئی کشیدگی ہوتی ہے, کشیدگی کیا, کرکٹ کا میچ ہوتا ہے تو ساری قوم اکٹھی ہو جاتی ہے بھارت کے ساتھ اگر میچ ہو. لیکن ہم بہتر اپنا دفاع کر سکیں گے, بہتر لڑائی کر سکیں گے, بہتر پوسچرنگ کر سکیں گے, بہتر نیریٹو وارفیئر کر سکیں گے اگر قوم اس سے پہلے اکٹھی ہو چکی ہو. بھارت کی کسی بھی کانفرنٹیشن سے یا جارحیت سے پہلے اگر ہم اکٹھے ہو چکے ہوں. جب بھی پاکستان کی قوم نے اکٹھے مل کے بھارت کا کسی بھی چیز میں جواب دیا ہے, ہم دفاعی اور عسکری ایبلٹیز کی بات نہیں کر رہے, وہ تو ہم ریپیٹڈلی پروف کر چکے ہیں کہ ہماری سپیریورٹی ہے بھارت سے. بھی پچھلے سال ہی بنیاد مرصوص کا کوئی اگر دیکھ لیں تو. لیکن ایک نیریٹو وارفیئر میں, ایک انٹرنیشنل وارفیئر میں, ایک ڈپلومسی میں, اوورسیز پاکستانیز میں, ٹویٹر پہ, دیگر میڈیا کے اندر, مووی میں, پاکستانیز جب اکٹھے مل کے اس جنگ کو کوئی بھی قوم لڑتی ہے تو بہتر لڑتی ہے. میری اس میں استدعا اتنی سی ہے کہ ہمیں دو کام کرنے چاہیے. ایک اپنی دفاعی کیپیبلٹی کے پرسپیکٹو سے جو ہم آلریڈی کر رہے ہیں. دوسرا, اگر اسی پیریڈ کے اندر حکومت, پرائم منسٹر اور دیگر لوگ مل کے اپوزیشن کے متعلقہ شخص کے ساتھ چلے, لوگوں بھی نہیں کہتے, عمران خان صاحب کے ساتھ اگر کوئی بات کر سکیں اور یہ کشیدگی ڈومیسٹک کم ہو جائے, ختم ہو جائے, تو میرا خیال ہے کہ ہم بہتر پوزیشن میں ہوں گے. بھارت کو کوئی بھی جواب بالکل صحیح, بالکل صحیح, بالکل صحیح. آپ نے درست فرمایا کہ ہمیں کسی ایڈونچر سے پہلے قوم کو متحد ہونا چاہیے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. راجہ فیصل صاحب, بیرسٹر ساز رسول صاحب, آپ دونوں کا بہت شکریہ. مجھے دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.